السلام علیکم ناظرین کشر خبرنامہ ہیت چھس بہ ساحل امین تہندس خدمتس مز حاضر تو خبرن ہند تفصیل زاننے برو اخ نظر چن خاص خبرن پہ تعلیمی نظام بحال کرنس حوالہ حکومت ہند طرف صلاح مشور جاری جموں کشیر مز تعلیمی نظام بحال کرنس حوالہ کان منصوب کے شرما نئی دہلی مز صدارتی محلس مز حلف برداری ہز تقریب ہند سانز گریش چندر مرموہن تل بحثیت CAG آف انڈیا رازداری ہند حلف چوہ کلان پلوامس مز پلسس نوجوان سن لاش برآمد نوجوان دماغی طور کمزور پھنس دت زندگی ہند خاتمہ پلس طرف کیس درج تو جموں کشیر مز کورونا وائرس قہر جاری کیا نو کیس برو کن 3 شخصن ہند موت مرن والن لوکن ہند تعداد 453 تو ناظرین پیش خبرن ہند تفصیل جموں کشیر مز یہ تعلیمی نظام بحال کرنس حوالہ پتمن کینژن دہن خبر گشت آز کران تت لیفٹیننٹ گورنر سند مشیر کے شرمان وونمت زِ جموں کشیر مز سکولن ہند کام کار بحال کرنس حوالہ چھن ون کان لایا عمل ترتیب دن آمت یل زن تمو وون زِ مرکزی سرکار طرف امہ حوالہ صلاح مشور جاری تو سارے فریقن ست کت کرنے پتہ یہ کان حتمی فیصلہ نن نئی دہلی مز آواز صدارتی محلس مز حلف برداری ہز تقریب ہند سانز کرنے یت مز صدر ہند رام ناتھ کووند وزیر اعظم نریندر مودی تو انتظامیہ کے بال پائے افسروں شرکت کر ات موقع پہ یہ جموں کشیر ہند سابق لیفٹیننٹ گورنر گریش چندر مرموہن بحثیت نو CAG آف انڈیا سند رنگ رازداری ہند حلف تل تت تمو آز پن عہدہ تہ سنبھولمت मैं गिरीश चंद्र मुर्मू जो भारत का नियंत्रक महालेखा परीक्षक नियुक्त हुआ हूँ ईश्वर की शपथ लेता हूँ कि मैं विधि द्वारा स्थापित भारत के संविधान के प्रति सच्ची श्रद्धा और निष्ठा रखूँगा सम्यक प्रकार से और श्रद्धा पूर्वक तथा अपनी पूरी योग्यता ज्ञान और विवेक से तथा मैं सम्यक प्रकार से और श्रद्धा पूर्वक तथा अपनी पूरी योग्यता ज्ञान और विवेक से अपने पद के कर्तव्यों का भय या पक्षपात अनुराग या द्वेष के बिना पालन करूँगा तथा मैं संविधान और विधियों की मर्यादा बनाए रखूँगा जम्मू कश्मीर मज ये कोरोना वायरस कहर जारी तो खास कर वादी कश्मीर मज पतमो कैंसो दो पे कोरोना वायरस सत मरन वालन लूकन हंदिस तादादस मज गैर मामूली इजाफा वुचन तत आज तो वादी कश्मीर मज 3 शख्सन हूं मौत सपदमुत तो ये पे जम्मू कश्मीर मज कोरोना वायरस सत मरन वालन लूकन हूं तादाद 453 वोतमुत यपर ये इंतजामिया तरफ कोरोना वायरस मद्देनजर थवित कईयान जायन पर बंदिश तो पाबंदी आयद कर आम तत बंदिशन तो पाबंदी असर आज तो वुचन आमुत यथ दौरान कारोबारी इदार बंद तो सड़कन पे गाड़िन हुंद युन गछुन कम कच नजर गसान हपर ये वरमल जिलस मज तो इंतजामिया तरफ कोरोना वायरस मद्देनजर थवित बंदिश आयद कर आम तत मुकामी लूको तो दुकानदारों तरफ वन आमुत जो इंतजामिया के फैसले सत लूकन कईयाव रंगो मुश्किल वेतरन पेवान तो इंतजामिया तरफ लूकन तो ताजरन हंद मुश्किल दूर करने बापत कह कदम तुलना आमुत परेशानी लूकन लॉकडाउन मा सिर्फ बारामूला ऑल इंडिया बारामूला क्या लॉकडाउन ये क्या बिजनेस बंद ये क्या वजह क्या
ये ज्यादा पान पेशेंट्स द्रामुत ये ज्यादा बेमारी फैलम ये वो तुम तार चारों तरफ बंद गरीब इंसान गस कोता मुश्किलात सब वारिया बे इंतहा मुश्किलात जनाब मोहतरम ये जनाब मोहतरम हर अख तबको वनकस बिहित बेरोजगार गरीबी आमज लूक गसन कुत बिचार खुदकशी पे नफर वतम ये अयाल बारस मेस अयाल बारस शाम पन्निस अयालस वात कह क्या करे वो भी कामयाब नहीं रहा ना उसको भी तो नहीं किया ना वो कामयाब था ऑड इवन कामयाब था एक दिन एक खोलता था एक दिन दूसरा खोलता था हर एक अपने बच्चों की ज़िंदगी पालता था अब जैसे ये बंद रखेंगे लोग तंगदस्ती में आएंगे खुदकशी पे आएंगे लोग कोता मुश्किलात सदान तक पे दुकान पे गन सब्जी आन या बाकी चीज आन वारिया मुश्किलात वारिया करान कोशिश यार हर कुन तरफ तार आसा बंदी त्रवा घर कहें तो क्या करो यार खेन गन क्या करो वारिया मुश्किलात गए इंतजाम वारिया क्या गए फॉर्मलिटी आसन खेन खतर वात और कह वातन मजूर कर मजूर तस बना कहें बस 5-6 पत किन कर गुजार करा तो वो अगर पोस कुन जाए आनो वजन वो टित तो वसो बाजत ये चीज तस बना कहें गार्डन प्रॉब्लम और पक दिवान कहें वन गवर्नमेंटस तो सोन कतो का हिसाब मजदूर तबक मुलाजिम चलो मुलाजिम बना मजदूर तबक आमद खत्म मजदूर तबक आमद खत्म मजदूर जम्मू कशीर हिंदन सरहदन पे ये पाक भारत फौजन दरमियान कशीदगी बदस्तूर जारी तो रात शुमाली कशीर हिंदिस कपवार जिलस मं सरहदन पे ताज़ गोलाबारी दौरान 6 आम शहरी जख्मी सपद तो जख्मियन मं आरिफ अहमद खान नाउक नौजवान जख्मन हिंज दाग नवेत्रन किन फौत सपद तत सरहदी इलाकन मं रोजन वाले लूको तरफ पाक भारत हुकामन अपील कर्म सरहदन पे कशीदगी कम करने बापत गसन संजीद कदम तुलन युद्ध जन सरहदन नजदीक रोजन वाल लूक सुकून सान दह गुजारित हेकन यह कत बावन लायक दशवन मुल्कन हिंदन फौजन दरमियान बड़वन मुचकरी सरहदन नजदीक रोजन वालन लूकन जारी तो माली नुकसान तुलन पेवान तो यह वजह यमो लूको तरफ या जेर जमीन बंकर बनावनिच मांग करने या दशवन मुल्कन कशीदगी कम करनस पे जोर दिन जब पता लगा जब ज़लज़ला जैसे और चमक लगी मेरी सब्जी मैं कर रही थी काट रही थी और तहाँ पता लगा जब लड़के का खून वो 2 मिस्त्री उनका खून मुझे कोई पता नहीं मेरी आंखों के आगे खून ही खून। कल 7 अगस्त सुबह से सलंग शुरू हुई थी और 12 के 1 बजे के करीब यहाँ पे हमारे 3 भाई यहाँ पे काम कर रहे थे अपने बैंकर बना रहे थे जो कि फायर से बचने के लिए अपने रिहा के लिए यहाँ पे छुपने की जगह बना रहे थे। अचानक से एक पाकिस्तान से एक गोलाबारी गिरा जिसकी वजह से हमारे 3 भाई शदीद ज़ख्मी हैं। उनमें से एक भाई मोहम्मद आरफ जो शहीद हो चुके हैं। तो हम ये चाहते हैं चाहे यहाँ का फायर हो या पाकिस्तान का फायर हो तो ये चाहते हैं कि आरटी फायर बंद होना चाहिए। जब पाकिस्तान से फायर आया तो हमारी भारतीय सेना ने मुंह तोड़ जवाब दिया तब जाके ये फायर बंद हुआ। सर यहाँ पे इस पेड़ के ऊपर लगा जिसकी वजह से 3 बंदे यहाँ काम कर रहे थे जिनमें से 2 जख्मी सीरियस हैं और एक की डेथ हो गई। तो पाकिस्तान वालों ने अचानक फायर खोला जिसकी वजह से हमें इतना जम्मू कशीर हिंद चीफ सेक्रेटरीन ये रात वोन जम्मू कशीर हिंद खसूसी दर्जे खत्म करन सही फैसले तत मुख्तलिफ हल्कों पे अमि बयान मजम्मत करान वन आमुत इंतजामी कन अफसरन पज सियासी बयानबाजी निश गुरेज कर यपर जम्मू कश्मीर अपनी पार्टी हिंद लीडर गुलाम हसन मीरन अत बयान पे अफसोस इजहार कोर्मुत। इस सवाल के 2 पहलू। एक पहलू है क्या चीफ सेक्रेटरी को जो सर्विस रूल्स हैं ये अलाउ करता है कि वो ऐसा सियासी बयान दे। जहाँ तक मेरी दानिस्त का ताल्लुक है कोई भी सरकारी मुलाजिम जब तक वो मुलाजमत में है कोई भी सियासी बयान नहीं दे सकता है, उसको अपोलिटिकल रहने की ज़रूरत होती है। लिहाजा उसको ये समझना चाहिए उसकी क्या पोजीशन है, उसको क्या बातें करनी चाहिए। दूसरा सवाल जब वो पॉलिटिकल पार्टीज़ पे कुछ इल्ज़ाम तराशा करते हैं मैं उसकी बात को सीरियस नहीं लेता हूँ क्योंकि एक सरकारी मुलाजमीन ऐसे लगता है कि वो ही इज़ हिज मास्टर्स वॉइस। लेकिन मैं ये बताना चाहता हूँ इन तमाम से जब जम्मू कश्मीर की बात आप इक्तिसादी तौर डेवलपमेंट के तौर पर लेंगे हिंदुस्तान की कितनी रियासतें हैं जो इससे आगे। जम्मू कश्मीर आप देखेंगे बहुत से मराहिल में बहुत से क्राइटेरियाज में और रियासतों से आगे। ये कहने की बातें हैं कोई कुछ भी कह सकता है लेकिन मेरा इसमें इतना ही चीफ सेक्रेटरी के बारे में ही शुड डिसिस्ट फ्रॉम
मूविंग जो फ्रेम जो उसको मैंडेट है उस मैंडेट से बाहर उसको नहीं। चिवकलान पुलवामिस मज आज रोमशी नालस नजदीक अकिस नौजवान सज लाश पुलिसस तम सात बरामद सपजम ये मुकामी लूकों तरफ पुलिसस लाश हवाल जान फराहम करना आई। वन रोमशी नालस नजदीक आज अशमंदर पुलवाम किस रोजन वलिस नौजवान शबीर अहमद डार सज लाश पुलिसस बरामद सपजम यम पत पुलिसन लवाजमात पूरे करने पत लाश लवाकिन हवाल कर। यपर ये लवाकिनो तरफ वन आव नौजवान दिमागी तौर कमजोर तत पुलिसन केस दर्ज कर तहकीकात शुरू कर्मुत। मैं इसका छोटा भाई लगता हूँ। इसका दिमागी संतुलन ठीक नहीं था पिछले 3-4 साल से। और इसने पिछली बार भी खुदकुशी करने की कोशिश की। काकपुरा दरिया में इसने अपने आप को डुबाया। फिर उसको 2 महीने तकरीबन लगे अस्पताल में ठीक करते करते, लेकिन उस टाइम ये बच गया। आज इसने दोबारा ये कोशिश की और पता नहीं कब इसने फांसी दी, शाम को दी, सुबह को दी, कल नमाज के बाद। वारमलिस में आज आशा वर्करों तरफ एहतजाजी मुजाहिर करना आमुत यथ दौरान एहतजाज में शामिल वर्कर इंतजामिया खिलाफ नारेबाजी करान। एहतजाज में शामिल वर्करों तरफ वन आमुत ये तम पन फरज सुसान अंजाम दिवान ताहम आज ताम तिहद मुश्किल दूर करने बाबत कह कदम तुलना आमुत यम किन तम एहतजाज करने पर मजबूर सपद। एहतजाज में शामिल वर्करों तरफ मांग करना आमुत तिहद मसला अंजरान सवाल गन कदम तुलन जन तिम मजीद मुश्किल बेहतरीन कह। हमने आज यहाँ प्रोटेस्ट किया है। हमारी 2 दिन की स्ट्राइक है। अभी हम आशा वर्कर्स यहाँ जमा हो गए इसलिए क्योंकि 2007 से हमें ये समझो कि लॉलीपॉप मुंह में रखा गवर्नमेंट ने। आज वो देंगे कल वो देंगे, हमें काम करवाते रहते देते कुछ नहीं है। देते क्या है खाली 2000 रुपये हमें मंथली बेस पे मिलते हैं। हम ये बोलते हैं इनका 2000 रुपये से हमारा घर चलेगा क्या? हम चलेंगे कि हमारा तो किराया का खर्चा भी नहीं निकलता है उसमें। हम गवर्नमेंट से ये अपील करते हैं हमें एक तो परमानेंट करो, दूसरा हमें मंथली बेस पे जो जितना हमारा घर चलेगा, जितना हमारी नीड्स हैं। जिले पुंछस मज इंतजामिया तरफ दुकानदारन कोरोना टेस्ट हासिल कर कामकार करने की इजाजत दिन आमुत तक आज दुकानदारों तरफ एहतजाजी मुजाहिर करना आमुत यथ दौरान एहतजाज में शामिल दुकानदार इंतजामिया खिलाफ नारेबाजी करान। एहतजाज में शामिल दुकानदारों तरफ वन आमुत ये तम कोरोना टेस्ट करने बाबत पत्मो कई दो पे इंतजार करान ताहम तिहद टेस्ट करने यम किन तम मुश्किल मन हेन आमद। हम 2 महीने से कंटिन्यू बंद है। हमारी परेशानी ये है, हमारे पहले कोविड-19 टेस्ट हो गए थे तो सर डी साहब ने ऐलान किया कि 28 से पहले जो टेस्ट हुए थे वो सब कैंसिल हो गए। उसके बाद हम सर 4 दिन से हम हॉस्पिटल आ रहे हैं, हमारा कोई टेस्ट कोई सुनवाई नहीं हो रही है सर। ठीक है, उसके बाद कल हम प्रदीप साहब के पास गए थे, उन्होंने हमारी लिस्ट बनाई 40 बंदों की। यहाँ पे किया लेकिन उन्होंने गलत प्रोटेस्ट किया है क्योंकि हमारे पास जो लिस्ट आती है डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल में है टेस्ट करने के लिए कंट्रोल रूम से, उसके अकॉर्डिंगली तो हम लोगों ने सब उनके फॉर्म्स वगैरह भर के उनको टेस्ट के लिए हमने तैयार भी कर दिया। उनके 2 बजे हम लोगों ने सैंपल्स लेने हैं। तो अब ये है कि हम इससे लिस्ट से ऊपर भी नहीं जा सकते हैं। कोई एक प्रोटोकॉल होता है और एक कोई कैपेसिटी होती है लोगों की टेस्ट करने की। जो लिस्ट आती है लिस्ट के मुताबिक हम लोग करते हैं। अगर लिस्ट के मुताबिक शालपुर श्रीनगर के लूकों तरफ आज एहतजाजी मुजाहिर करना आमुत यथ दौरान एहतजाज में शामिल लूक महकमा PHS खिलाफ नारेबाजी करान। एहतजाज में शामिल लूकों तरफ वन आमुत यदवे इलाकस मज लूकन चनाब वैसे तमें हवाले कई मुतलिक महकम कन जिम्मेदारन जान फराहम करना आई ताहम अमे हवाले कह कदम तुलना आमुत यम किन मुकामी लूकन सठा मुश्किल बेहतरीन पेवान। मुकामी लूकों तरफ इंतजामिया मांग करना आमुत इलाकस मज लूकन साफ चनाब फराहम करने बाबत गसन कदम तुलन युद्ध जन तिमन मजीद मुश्किल बेहतरीन पे। काफ़ी समय से कई सालों से हम पानी की प्रॉब्लम यहाँ पे फेस कर रहे हैं, लेकिन ये लास्ट कोई 15-20 दिन से हमें इतनी प्रॉब्लम हो गई कि हमारा एक बूंद पानी नहीं आ रहा है। आगे जब पहले हमने अप्रोच किया PHE डिपार्टमेंट के पास तो उनके जो एक्जन साहब थे एग्जीक्यूटिव इंजीनियर शफी साहब और उनकी टीम यहाँ पर पहुँची थी और उन्होंने जब हमने प्रोटेस्ट किया तो उन्होंने कहीं से पानी डाइवर्ट करके हमें सुबह 1 घंटा और शाम को 1 घंटा आता था, जिससे हमारी जो रिक्वायरमेंट थी वो फुलफिल हो जाती थी। और आज से 15-20 दिन से हमें ना सुबह पानी आ रहा है ना शाम को पानी आ रहा है, क्योंकि फ्रूट मंडी शुपियनस मज ये पत्मो कैंसो दो पे दोबारा कामकार बहाल सपुद तक मंडी सहित वाबस्त लूकों तरफ खुशी हूं इजहार करान वन आमुत ये पत्मन वरियन तिमन वादी हंदो हालात तो मौसमी मार सहित सठा नुकसान तुलन पे ताहम तिमन यम वरी वमेद युस नुकसान तिमन सपुद तम नुकसान सपद भरपाई
یل زن تمو انتظامیہ اپیل کر وتہ من گھن میو گاڑی والن ست زیادتی سپدن یت زن یہ میو دویمن ریاستن من آسانی سان سوزن یی. ہم یہاں SOP کا پورا خیال رکھتے ہیں اور کام بھی اچھی طرح سے چل رہا ہے. اس سے پہلے ہم نے چری کا کام کیا تھا, چری میں بھی 10-15 گاڑیاں چری نکلتی تھی. آج 30-40 گاڑیاں بگو گوشہ کی بھی یہاں نکلتی ہے اور کوئی دقت نہیں آ رہی. ہمیں 2-3 سال سے بہت زیادہ نقصان ہو گیا کسانوں کو, کیونکہ پچھلے سال سب سے پہلے جب ہڑتال کی وجہ سے ہمارا مال ہمیں گاڑیاں نہیں مل گئی, اس وجہ سے ہمارا مال سمجھو 100 روپے 150 روپے پیٹی بک رہی تھی بگو گوشہ کی, اور پھر کووڈ کی وجہ سے بھی ہمیں بہت دقت آئی. اب انشاءاللہ ٹھیک ہے. وہیں گئی منڈی شالوس واتہ مال یور وار کر وہیں نیرن ڈیور تہ مال تہ پکہ اصل پہ نیرو وہیں یہ ومید وہیں گورمنٹس گزارش کران یتس نیران یہ مال گاڑی وتہ رکاوان بیٚیہِ ٹریفک وٲلۍ یم واتان ٹائمس پہ توت مال کہین. ونکس بٮ۪مارِ ہُنٛد سلسلہٕ لُکھ چھِ لاگڑاوُن ونکس گٔژھ تھوڑا بہت آسٕنۍ ڈیورن تمن گژھِ لُکن یُکن پکنہٕ یم وتھان تہٕ نیران نِیان یہِ مال. بھرمل کے لوکو طرف شکایت باوان ون آمت یدوے لوک تحصیل آفسس مز کیا کامہ انزراؤن باپت تاہم تعینات کرنا آمت تحصیلدار ڈیوٹی پہ پتمو کئیو دو پہ حاضر یم کن اور ین والن لوکن سٹھا مشکل ویترن پیوان. مقامی لوکو طرف انتظامیہ منگ کرنا آمت ات معاملس کن گھس زون دن یون یت زن لوکن بتھن ول مشکل دور کرنے ین. جو یہ تحصیل آفس ہے آپ کو پتہ ہے کہ یہ بہت سارے کام پڑتے ہیں لوگوں کو. یہاں اکثر لوگ یہاں آتے ہیں, ہر کوئی اپنی پریشانی لے کے آتا ہے, لیکن جب یہاں آتے ہیں تو کبھی تحصیلدار سے نہیں ملتا ہے, کیونکہ لوگ تو اکثر بولا جاتا ہے کل آئیں گے پرسوں آئیں گے, لیکن جب یہاں آتے ہیں تو یہاں ہوتے نہیں ہیں, تو لوگ پھر اپنے آتے ہیں جاتے ہیں اور ان کو بہت زیادہ پریشانی. ضلع انتظامیہ راجوری طرف لوکن ہز شکایت درج کرنے باپت آواز راجوری ناوچ اخ ایپلیکیشن لانچ کرنا آمت یت زن لوکن ہند مسئلہ انزراؤن ین. یل زن ضلع ترقیاتی کمشنر راجوری امہ حوالہ کت کران وون زِ ایپلیکیشن لانچ کرنک مقصد زِ لوکن ہز شکایت ین بوزن یت زن وقتس پہ کاروٲیی کرت لوکن بتھن ول مشکل دور کرنے ین. یل زن تمو وون زِ امہ سۭتۍ ییٚتہِ لوکن راحت واتہِ تتہِ انتظامیہ کٲم کار مزید شفاف بناونہٕ. یہ آواز راجوری اس کا نام ہے, چونکہ آپ جانتے ہیں کہ کافی سارے لوگ جو ہیں کمپلینٹ کرتے ہیں. کافی سے لوگ ہمارے آفسز میں آتے ہیں, آفسز میں کمپلینٹ درج کرتے ہیں, ان کمپلینٹس کو مارک کرتے نیچے جاتی ہیں کمپلینٹس, ان کا جو ہے پراپر ڈسپوزل نہیں ہوتا ہے. اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے آج ہم نے جو آواز راجوری یہاں پہ لانچ کیا ہے, اس میں موبائل ایپ ہے, اس میں دونوں فیچر ہیں, آن لائن بھی ہے آف لائن بھی ہے. یہ بعد اس کا جو ہے وہ سب ڈسٹرکٹ ہسپتال ٹنگمرگی مز یہ آج صبح اچانک نار ظاہر سپود, تاہم فائر سروس عملہ طرف بر وقت کاروٲیی کرت نارس پہ قوبو پراؤن آمت. یل زن نار وارداتس مز میٹنگ ہالس تو کارڈورس جزوی نقصان ووت. یپر ذمہ دارو طرف ون آمت ین والن کینچن دہن مز یہ دوبارہ معمول کام کار بحال کرنے. میں سے تقریباً 5:30 بجے کی آگ لگی ہے یہاں پہ. میں نے BMO سے پوچھا کتنا, she said it's not that much, it's near to theatre. I came immediately to see this. مجھے جہاں تک لگا اتنا زیادہ نقصان تو ہو گیا بے شک, اتنا نقصان الحمدللہ ہمارے جو پیشنٹس ہیں, ڈاکٹرز, پیرامڈ سب ٹھیک ہے. اب مجھے لگتا ہے 2-3 دن لگ جائیں گے. ٹل دین ہم سارا ارینجمنٹ کر کے رکھیں گے. تھیٹر بھی سٹارٹ کریں گے. تھیٹر میں تو کچھ پرابلم نہیں ہے, فیومیگیشن وغیرہ کرنی, صفائی کرنی ہے, کیونکہ تھوڑا نزدیک وہیں پہ لگا ہوا ہے. ہپر جموں کشمیر اپنی پارٹی ہند لیڈر غلام حسن میرن ہسپتال کا دورہ کورمت, یتھ دوران تمو سپدمت نقصانک تہ جائزہ ہیوت. یل زن تمو ات موقع پہ وون تم تلن یہ معاملہ حکامن ست یت زن عمارت سے شہر پر جلدی کرنے یی تو اور ین والن مریضن مشکل ویترین پین. بڑا دکھ ہوا کہ یہ علاقے کے لیے ایک بڑا امپورٹنٹ انسٹیٹیوشن ہے. اگر یہ جل جاتا ہے تو یہاں کے لوگوں کو بڑی تکلیف ہوگی. تو اس سلسلے میں نے فوراً, حالانکہ میں باہر آج کل کم ہی نکلتا ہوں کووڈ-19 کی وجہ سے, تو میں فوری طور یہاں پہنچا. نہر ترال کے لوکو طرف شکایت باوان ون آمت یدوے ترسیلی لانن ہز خستحالی حوالہ کئی پھر محکمہ بجلی ہندن ذمہ دارن زان فراہم کرنا آئے, تاہم آج تام ترسیلی لانن ہز شہر پر حوالہ کھانا قدم تلنا آمت.
یم کن مقامی لوکن سٹھا مشکل ویترن پیوان تو مقامی لوکو طرف حکامن منگ کرنے آمت علاقہ کن گھس زون دن یون یت زن لوکن بتھن ول مشکل دور کرنے ین مسلہ آز برو 40 ؤری 50 ؤری پاور آمت تن پہ پول گئی بوسید تار پیمچ تار بون کلین پہ اجہ اجہ یہ سا یہ ہچ بیس ترمت پانے ون تو اڑین جائن ون ژھنان تار یتھے پاور ہور تیتھے تار ژھنان پرنگ حاجن بنڈپور کے لوکو طرف شکایت باوان ون آمت یدوے کی وری برو مقامی سڑکیں ہز شہر پر حوالہ کام شروع کرنا آئی تاہم کیا وری گزرنے باوجود تہ کام مکمل کرنا آمت یم کن مقامی لوکن سٹھا مشکل ویترن پیوان تو مقامی لوکو طرف انتظامیہ منگ کرنا آمت سڑکیں ہز شہر پر حوالہ گھن سنجیدہ قدم تلنے ین یت زن لوکن بتن ول مشکل دور کرنے یہ وت پتمو مے باسان پتمو 30-40 ؤریو پہ گئی ختم یہ ترائے کت یہ روڈ ووڈ مگر یہ تراؤن چھ تک تراؤن کہ یمو تو تھزن جائے مہربانی کرت گھس یہ وت کمپلیٹ گھن تہ گھو چھانپور پلوام کے لوکو طرف شکایت باوان ون آمت مقامی سڑکیں ہز خستہ حالی حوالہ یہ کئی پھر حکامن زون علاقہ کن پھرنا آو تاہم آج تام سڑکیں ہز شہر پر حوالہ کھانا قدم تلنے آمت یم کن مقامی لوکن سٹھا مشکل ویترن پیوان تو مقامی لوکو طرف منگ کرنے آمت سڑکیں ہز شہر پر حوالہ گھن قدم تلنے ین یت زن لوکن بتن ول مشکل دور کرنے ین سب سے پہلے میں یہ گلستان نیوز چینل جو نیشنل لیول پر کام کر رہی ہے میں اپنے گاؤں کی طرف سے اور اپنی طرف سے بہت مشکور ہوں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ یہ بالکل چھوٹا گاؤں بالکل اندر جہاں خدا کے سوا اس کا کوئی نام لینے والا نہیں ہے پتہ نہیں یہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو کیسے یہ الہام دیا کہ آپ ہمارے ان مشکلات کو دیکھنے کے لیے یہاں آئے اب رہی بات اس لنک روڈ کا پہلے میں اس کا وہ بیک گراؤنڈ بتا دوں گا کہ یہ لنک روڈ کب بنا تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ ندی لگ رہی ہے اس میں بیچ میں نریگا کے تحت یہاں شیخار ہمارا یہ گاؤں ہے اس یہاں گاڑی ہم آرام سے اس لوڈ کو اس فروٹ کو بھیج دیں گے اور اس کو اگر ڈرین کی کسی جگہ ضرورت ہو تو وہ بنا دی چھانپور یہ سڑک پہلگام ست رلان پہلگام روڈس ہور یہ بیلو پہ مگر یور دویمہ سائڈ دربگام سائڈ گلشن آباد کنیت یس سائڈس باغ سرسی وی باغ یہ سڑک درائے تمہ سات گاس چرائی مز ات اوڑ یور کول وول یہ بنے پتہ جناب علی بنے یہ سائڈس کول نئے سرفراہ کانگنی کے لوکو طرف شکایت باوان ون آمت یدوے علاقہ من سڑک تعمیر کرنے حوالہ مقامی زمینداروں طرف انتظامیہ ملکیتی زمین فراہم کرنا آئی تاہم آج تام یمن زمیندارن معاوضہ فراہم کرنا آمت یم کن زمیندار مشکلن مز ہینہ آئی تو مقامی زمینداروں طرف یہ منگ کرنا آئی معاوضہ فراہم کرنے حوالہ گھن قدم تلنے ین تت ذمہ داروں طرف اعتراف کران ون آمت لوکو طرف وتلان آمت مسئلہ انراونس حوالہ سنجیدہ قدم تلنے آمت یت زن زمیندارن مزید مشکل ویترن پین جناب یہاں پہ 4 سال پہلے ایک روڈ شروع ہوئی تھی PMGSY کی جس میں ہم لوگوں نے اپنی زمینیں اور اپنے اخروٹ کے بہت سارے پیڑ جو انہوں نے کاٹے تھے وہ انہوں نے کاٹے اور اس کے کم سے کم 9 مہینے سے ہمارے چکیں جو تھی پڑی ہوئی ہیں ٹریجری آفس میں تو ہم نے کئی بار DC صاحب کے پاس بھی چکر کاٹے ڈویژنل کمشنر صاحب کے پاس بھی چکر کاٹے اور ٹریجری آفیسر جو ہمارے ہیں گاندربل کے اس کے پاس بھی کئی بار ہم گئے کھولے ہمارے اپنے مکان کھولے ہم میں سے کم 10 آدمی ایسے ہیں آج جو شڑ میں رہتے ہیں اسپیشلی جو سری نگر سونمرگ اور یہ روڈ ہے ان کا لینڈ کمپنسیشن کا مسئلہ ہے اس میں سے ابھی جو ہے یہ سارا پیسہ میں نے ڈیمانڈ میں رکھا ہوا ہے دیٹس ان لائبلٹی اباؤٹ 2.77 کروڑ ہے میرے پاس ابھی ان کی لائبلٹی جو میں نے اس کی ڈیمانڈ دی ہوئی ہے 2.77 کروڑ میں سے آلموسٹ 46 lakhs خان صاحب بڈگام کے لوکو طرف شکایت باوان ون آمت یدوے علاقہ من نوجوان کھلاڑین گندنس درکنس من سٹھا مشکل ویترن پیوان تو انتظامیہ طرف علاقہ من گراؤنڈ تعمیر کرنک یقین دنوس آمت تاہم آج تام کھانا قدم تلنے آمت تو مقامی لوکو طرف منگ کرنے آمت علاقہ من گھس گراؤنڈ تعمیر کرنے حوالہ قدم تلنے ین یت زن نوجوان کھلاڑین مزید مشکل ویترن پین جو یہ گراؤنڈ ہے یہ تحصیل کھاگ اور تحصیل بیروا کا سب سے بڑا گراؤنڈ ہے اس کو ہم علمدار کرکٹ اسٹیڈیم کی نام سے کوکرناگ کے لوکو طرف شکایت باوان ون آمت یدوے ہل پارک مزید جائزہ نظر بنانے باپت کی کال برو قدم تلنے آئی تاہم کوکرناگ ڈیولپمنٹ اتھارٹی طرف رقم صحیح طریقہ من خرچ کرنا آمت یم کن سہ مقصد فوت سپد
یم बापत कसीर रकम खर्च करना आव। मुकामी लुको तरफ इंतजामिया मांग करना आमत हिल पार्क सयाहती एतबार मजीद जायज़ नजर बनाने बापत गसन संजीद कदम तुलने इन युत जन ज्यादा खुद ज्यादा सयाह और इन तो मुकामी नौजवान आन चोर जिन्नुक मौका फराहम सपदे। इधर जीरो है। यहाँ की अगर हम डेवलपमेंट की बात करें, जब से केडीए कुकरना कयाम में आई है तो तब से वो हिल पार्क का ऐसा ही हाल है। पहले भी आपके माध्यम से बोला था कि मैंने इसको जब आरटीआई किया है 33 लाख की लाइटें जो स्ट्रीट लाइटें आई है, लेकिन वो एक दिन भी चली नहीं। तो नाजरीन खबरनामा दियो इजाजत, खुदा सवाल।